एक अजीम आलशान आगाज खला और धोल। येहू हल में था जब कायनात में नहीं कोई सितारा था, नहीं कोई सियारा, नहीं रोशनी, नहीं जिंदगी, सिर्फ एक बेकनार खला था और इसमें तैरते हुए गैसावर धोल के बादल। यह बादल कायनात क्या बदाई कहानी के खामोश करदार थे। अरबों साल पहले सिर्फ खला और तैरते हुए गैसो धोले बादल थे। कोई सितारा, कोई सियारा नहीं था। हर तरफ एक गहरी खामोशी छाई हुई थी और ये बादल आहिस्ता आहिस्ता कायनात में फैल रहे थे। उनमें पोशीदा थी वह ताकत जो आगे चलकर सब कुछ बदलने वाली थी। फिर कशिश सकल ने इन ज़रातों को इकट्ठा करना शुरू किया। यह एक सिस्तर किस्सा था जहां छोटे जरे मिलकर बड़े पत्थर बन गए। हर जरा, हर टुकड़ा एक दूसरे की तरफ खींचता गया। ये अमल लाखों करोड़ों सालों तक जारी रहा और हर लम्हा है कायनात की शक्ल बदलती रही। यह बादल यानी निबोला घूमते घूमते अपने मरकज में ब्रज को जम देते हैं। सूरज रोशनी और गर्मी का मंबा बन गया। इसकी रोशनी ने पहली बार खला की तारीकी को चीर दिया और कायनात में एक नया बाब शुरू हुआ। सूरज के गर्द बाकी मलबा घूमता रहा, टिकड़े आपस में टकराते और जड़ते गए। यह मलबा कभी कभी टूटता, कभी जड़ता और यूं एक मसलसल तब्दीली का अमल जारी रहा। हर गर्दिश, हर तसादम एक नई तख्लीक की तरफ इशारा था। हर तसादम के साथ कुछ बड़ा और ज्यादा मुस्तहकम बिनता गया। यह हमारे निजाम शमसी के सियारों के बीज थे। अन बीजों ने वक्त के साथ साथ आपन नेशकले बदले और आखिरकारों अजीम सियारे बने जिन्हें हम आज जानते हैं। यूं खला की खामोशी में जमीन की खानी का आगाज हुआ। यह हलमह था जब कायनात में जिंदगी के आसार पैदा होने लगे और एक नई दुनिया की बुनियाद रखी गई। एक सियारे की तश्कील चट्टानों का तसादुम। अरबों साल पहले जब हमारा निजाम शमसिया भेनिया था, खिला में बेशुमार चट्टाने और गिरदुगबार तैर रहे थे। ये सब एक दूसरे से टकरा रहे थे। एक न खत्म होने वाला रकस जारी था। सूरज के गर्द चट्टाने और धोल मुसलसल कराते रहे। छोटे पत्थर मिलकर बड़े बनते गए। हर तसादम के साथ कुछ टुकड़े जड़ जाते, कुछ हालत हो जाते। ये अमल लाखों साल तक जारी रहा और हर बार चट्टाने मजीद मजबूत और बड़ी होती गई। लाखों सालों में यह टुकड़े सियारचे बने। कुछ सियारचे छोटे रहे, कुछ बड़े हो गए। इनमें से कुछ ने अपनी कशिश शकल से मजीद मलबा अपनी तरफ खींचना शुरू किया। इन्हीं में से एक बदाइज मेहनत थी जो बाकी सियारचों से अलग होकर नुमायां होने लगी। उसके गर्द बेशुमार चट्टाने गर्दिश कर रही थी। जमीन की कशिश शकल बढ़ती गई और उसने मजीद मलबा अपनी तरफ खींचना शुरू किया। हर नई ठकर से जमीन का हजमावर ताकत बढ़ती गई और अस्केस्ता मजीद पेचीदा होती गई। मुसलसल तसादमों ने जमीन को गोल शक्ल दी जैसे आटे की गेंद को गोल किया जाता है। हर तसादम ने अस्केस्ता को हमवार और मजबूत बनाया और आस्ता आस्ता जमीन एक मुकम्मल दायरा बनती गई। आखिरकार जमीन एक ठोस, बड़ी और गोल दुनिया बन गई, अपने मदार में मुस्तहकम। अब यह एक मुकम्मल सियार था जो सूरज के गर्द अपने रास्ते पर चल रहा था। मगर यह भी जायक गर्मावर खतरनाक जगह थी, जिंदगी के लिए तैयार नहीं। अस्केस्ता पघली हुई, आतिश फशानी और गैर मुस्तहकम थी। जमीन की असल खानियत भी शुरू हो गई थी। आग का गोला, पगली हुई दुनिया। अरबों साल पहले हमारी जमीन एकांता है गर्मावर पगली हुई हालत में थी। हर तरफ आग के शेले और लावा बाहर रहा था और जमीन के सतह पर जिंदगी का तस्वुर भी मुमकिन न था। इब्तदाई जमीन आग का गोला थी। अस्केस्ता मुसलसल पग रही थी और हर लम्हा बदल रही थी। यह एक बेरहमा खतरनाक माहौल था जहां दर्जा हरारत हजारों डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच जाता था। मुसलसल टकराव से सतह पगली हुई थी। शहाब साकबावर सियारचे जमीन से टकरा रहे थे जिससे मजीद हरारत पैदा हो रही थी
اور زمین کی سطح مزید پگھلتی جا رہی تھی۔ بھاری عناصر مرکز میں ڈوب گئے، جیسے لوہا اور نکل۔ یہ عناصر زمین کے مرکز میں جمع ہو کر آسکاکور بنانے لگے، جو آج بھی زمین کا سب سے اندرونی حصہ ہے۔ ہلکے عناصر سطح پر تیرتے رہے، جیسے سلیکان اور آکسیجن۔ ان عناصر نے زمین کی بیرونی تہوں کی بنیاد رکھی، جو بپے آدم میں زمین کے سطح اور مینٹل بنے۔ یوں زمین کی تہیں بنے۔ یہ عمل لاکھوں سال تک جاری رہا اور آہستہ آہستہ زمین کے ساخت مستحکم ہونے لگی۔ ہر طرف آتش فشاں پھٹ رہے تھے اور ان کے دھماکوں سے زمین کی فضا گونج رہی تھی۔ یہ آتش فشاں زمین کی سطح کو مسلسل بل رہے تھے۔ لاوا اور گیسی خارجہ ہو رہی تھیں جو زمین کے حل میں شامل ہو کر نئی تبدیلیاں لا رہے تھے۔ انگیسوں میں پانی کی بھاپ، کاربن ڈائی آکسائڈ اور دیگر گیسیں شامل تھیں۔ انہی گیسوں نے زمین کے گردابتدائی ماحول کی بنیاد رکھی۔ یہ ماحول زندگی کے لیے ابھی موزوں نہیں تھا، مگر یہ مستقبل کی تبدیلیوں کے لیے اہم تھا۔ وقت کے ساتھ زمین ٹھنڈی ہونے لگی اور اس کے سطح پر درجہ حرارت کم ہونے لگا۔ یہ عمل لاکھوں سال تک جاری رہا۔ پگلا ہوا لواٹو چٹان میں بدل گیا اور زمین کی پہلی مضبوط سطح وجود میں آئی۔ زمین اب ایکٹو سے سیاہ ہونے لگی، اگلے مرحلے کے لیے تیار۔ یہ وہ لمحہ تھا جب زمین نے اپنی نشکل اختیار کرنا شروع کی اور زندگی کے امکانات پیدا ہونے لگے۔ زمین ٹھنڈی ہو رہی تھی اور پانی کی آمد شروع ہوئی۔ آتش فشاں سے نکلنے والے بخار اور خلا سے آنے والے برفیلے سیارچے دونوں نے زمین پر پانی پہنچایا۔ لاکھوں سالوں میں یہ پانی جمع ہو کر بادل بن گیا۔ پھر شروع ہوئی تاریخ کے سب سے طویل بارش، جس نے زمین کو ڈھانپ لیا۔ اس بارش نے پہلے سمندر بنائے جو زندگی کے لیے ضروری تھے۔ پانی نے زمین کو ایک بنجر سیارے سے نیلے دنیا میں بدل دیا۔ سمندروں کے ساتھ ہی زمین کے گرد ہوا کی تہ بنی، یعنی ماحول۔ یہ گیسی آتش فشاں سے آئیں اور زمین کو گرماور محفوظ رکھا۔ ماحول نے سورج کی خطرناک آشاؤں سے بھی حفاظت کی۔ سمندروں میں سادہ جاندار پیدا ہوئے جنہوں نے فوٹوسنتھیسس سے آکسیجن بنائی۔ آہستہ آہستہ ہوا سانس لینے کے قابل ہو گئی اور زمین زندگی کے لیے موزوں بن گئی۔ یوں زمین ایک خوبصورت زندہ سیارہ بن گئی، ہم سب کا گھر۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو سبسکرائب اور شیئر کریں۔